अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तारीख हमेशा से इंसानों के लिए सबक आमूज आईना रही है, लेकिन इस आईने के कई रुख इतने तारीक हैं कि इन्हें देख कर दिल कांप उठता है। इनमें सबसे ज़्यादा खौफनाक वो हैं जिनमें ख़वातीन पर मजालिम के ऐसे पहाड़ तोड़े गए कि रूह लरस जाए। वो दौर जब इंसाफ की जगह जुल्म का राज था और ताकतवर तबका अपने कवानीन के मुताबिक ज़िंदगियों का फैसला करता था। आज की इस वीडियो में हम इन मजालिम की तारीख को न सिर्फ समझने की कोशिश करेंगे बल्कि ये भी देखेंगे कि किस तरह मुख्तलिफ मुआशरों ने अपने उसूलों के तहत ख़वातीन को सज़ा देने के ऐसे तरीके अपनाए जो सुनने वालों के रोंगटे खड़े कर देते हैं। तो आइए तारीख़ के इन धुंधलाए और खौफनाक सफ़ात को पलटते हैं जहां मजलूमियत और बर्बरियत के किस्से दफन हैं। सब्सक्राइब करें वायरल नेक्सस को और बेल आइकन को दबाएं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हक़ाइक़ और तारीख़ को समझने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा कीजिए। नंबर 1, गॉसिप करने की सज़ा। दोस्तों, ज़रा सोचिए कि एक औरत आवाम के सामने सिर्फ इसलिए जलील की जाए कि वो ज़्यादा बात करती है या किसी के काम पर तनकीद करती है। ये सुनने में अजीब लगता है मगर तारीख़ में ऐसा हो चुका है। द डकिंग स्टूल्स नामी सज़ा कुरून वस्ता के यूरोप में ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए बनाई गई थी। इस सज़ा के तहत एक मजबूत लकड़ी की कुर्सी तैयार की जाती थी जिस पर औरत को बिठाया जाता था और फिर उसे पानी में बार बार डबोया जाता था। ये सज़ा सिर्फ जिस्मानी तकलीफ़ देने के लिए नहीं थी बल्कि इसका मकसद औरत को आवाम के सामने शर्मिंदा करना था। औरत को एक ऐनी पट्टी से कुर्सी पर बांध दिया जाता ताकि वो हरकत ना कर सके। फिर उसे पानी में गोते दिए जाते थे और लोग ये मंजर देखने के लिए जमा हो जाते थे। इन गोतों की तादाद जज या मजिस्ट्रेट के फैसले पर मुनहसर होती थी, जो कि इसके जुर्म की शिद्दत के मुताबिक की जाती थी। ये सज़ा कई ख़वातीन के लिए मौत का पैगाम भी बन जाती, ख़ास तौर पर वो ख़वातीन जो पहले ही किसी बीमारी या कमज़ोरी का शिकार होती थीं। वो इन गोतों के बाद दोबारा ज़िंदगी की रोशनी नहीं देख सकती थीं। कुछ ख़वातीन को ये सज़ा इसलिए भी दी गई कि इन पर जादूगरनी होने का शक किया गया। लोग समझते थे कि जादूगर पानी को नापाक कर देता है, इसलिए अगर औरत डूब जाती तो वो बेकसूर समझी जाती और अगर वो पानी पर तैरती तो वो जादूगर समझी जाती। इस जालमाना सज़ा ने न सिर्फ ख़वातीन की ज़िंदगियाँ बर्बाद की बल्कि मुआशरे में खौफ व हिरास का एक ऐसा माहौल पैदा किया जो कई साल तक कायम रहा। आज हम इन मज़ालिम को पढ़कर हैरान होते हैं, लेकिन ये तारीख़ का एक ऐसा तलख़ सच है जो भुलाया नहीं जा सकता। नंबर 2, स्कॉल्ड्स ब्रिडल। दोस्तों, कुरून वस्ता के दौर में स्कॉल्ड ब्रिडल नामी आला ख़ास तौर पर ख़वातीन को खामोश कराने के लिए ईजाद किया गया था। ये धात का बना हुआ एक ऐसा आला था जिसको औरत के मुंह में डाल दिया जाता था। अगर वो बोलने की कोशिश करती तो ये धाती कांटा ज़ुबान में छेद कर देता था। ये सज़ा सिर्फ जिस्मानी अजियत नहीं थी बल्कि अवामी ज़िल्लत का भी एक ज़रिया थी। औरत को ये आला पहनाया जाता और फिर गलियों में घुमाया जाता ताकि लोग इसका मजाक उड़ाएं और इसे शर्मिंदा करें। बाज़ औक़ात इस आले के साथ एक घंटी भी लगाई जाती थी जो हर हरकत पर बजती थी ताकि लोगों की तवज्जो और ज़्यादा हो। ये सज़ा उन ख़वातीन के लिए और भी सख्त हो जाती थी जिन पर मजहबी समाजी उसूलों की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम होता था। इस तरह की सज़ाओं का मकसद सिर्फ औरत को खामोश करना नहीं था बल्कि समाज को एक पैगाम देना था कि वो अपनी हद में रहें। नंबर 3, जादूगरनी के इल्ज़ामात। दोस्तों, आप सोचिए कि आपके जिस्म पर एक आम सा तिल या निशान हो और सिर्फ इस बुनियाद पर आप पर जादूगरनी होने का इल्ज़ाम लगा दिया जाए। 16वीं और 17वीं सदी में यूरोप में जादूगरनी के इल्ज़ामात आम थे और इन मुकदमात के साथ ऐसे मुजालिम वबस्ता थे जो आज भी इंसानियत को शर्मिंदा करते हैं। इनमें से एक खौफनाक तरीका ट्रैकिंग कहलाता था। ट्रैकिंग में ख़वातीन के जिस्म पर सुइयों या धार वाले औजारों से वार किया जाता था ताकि मालूम किया जा सके कि इनके जिस्म पर कोई जादूगर निशान मौजूद है या नहीं। अगर जिस्म का कोई हिस्सा दर्द महसूस ना करे या खून ना बहे तो उसे जादूगरनी होने का सबूत समझा जाता था। ये सब बेगुनाह ख़वातीन के लिए नाकाबिले बर्दाश्त अजियत का बायस बनता था और ये जुल्म सिर्फ यहीं पर ख़त्म नहीं होता था। एक और वहशियाना तरीका स्क्रैचिंग था। लोगों का यकीन था कि अगर जादूगरनी का शिकार होने वाला फ़र्द अपने मुबैना जुल्म पर नाखन मारे और खून निकाले तो ये उस बात का सबूत होगा कि वो शख्स वाकई जादूगर है।
ان عجیب و غریب اور بے بنیاد طریقوں نے کئی معصوم زندگیاں تباہ کر دیں۔ یہ مظالم اکثر پیشہ ور پریکرز کے ذریعے کیے جاتے تھے جو ان آزمائشوں کے لیے بھاری رقم لیتے تھے۔ بدقسمتی سے ان میں سے بہت سے پریکرز دھوکہ باز تھے جو جان بوجھ کر ایسے اوزار استعمال کرتے جن سے خون نہ نکلے۔ اس طرح وہ اپنی مرضی سے کسی کو بھی جادوگرنی قرار دے سکتے تھے۔ یہ سوچ کر ہی دل دہل جاتا ہے کہ ان ظالمانہ طریقوں کے نتیجے میں کتنی معصوم زندگیوں کو موت کے گھاٹ اتارا گیا ہوگا۔ ان آزمائشوں کا مقصد انصاف نہیں تھا بلکہ سماج میں خوف و ہراس پیدا کرنا تھا۔ یہ مظالم ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ انسانی حقوق اور انصاف کی حفاظت کتنی ضروری ہے۔ نمبر 4، بریسٹ ریپر۔ دوستو، تاریخ کے وہ لمحات سب سے زیادہ لرزہ خیز ہیں جب ظلم کو انصاف کا نام دیا گیا۔ بریسٹ ریپر نامی آلہ، جسے آئرن سپائڈر بھی کہا جاتا ہے، خواتین کو اذیت دینے کے لیے بنایا گیا تھا۔ یہ ایک ایسا خوفناک آلہ تھا جو خواتین کے جسمانی اعضاء کو ناقابل تصور تکلیف دینے کے لیے استعمال کیا جاتا۔ یہ آلہ خاص طور پر ان خواتین کے خلاف استعمال ہوتا تھا جن پر بے وفائی، جادوگری یا مذہبی بغاوت کے الزامات لگائے جاتے تھے۔ دھات سے بنایا گیا یہ آلہ 4 نوکدار پنجوں پر مشتمل ہوتا تھا جو عورت کے سینے پر جکڑ کر اتنی شدت سے کسا جاتا کہ عورت کے اعضاء مکمل طور پر چیر دیے جاتے تھے۔ کچھ موقعوں پر اس آلے کو گرم کیا جاتا تھا تاکہ اذیت مزید بڑھ جائے۔ یہ سزا نہ صرف جسمانی طور پر تباہ کن تھی بلکہ خواتین کی ذہنی اور جذباتی صحت کو بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچاتی تھی۔ اکثر اوقات خواتین خون بہنے کی شدت اور شدید صدمے کی وجہ سے موت کے منہ میں چلی جاتی۔ جو بچ جاتی تھیں وہ ساری زندگی کے لیے معذوری اور شرمندگی کا شکار رہتی تھیں۔ دوستو، آخر میں بات کرتے ہیں ہسپانوی گدھے کے بارے میں۔ تصور کیجئے کہ عورت کو لکڑی کے ایک نوکدار آلے پر بٹھا دیا جائے اور اس کے جسم کا پورا وزن اس کے لیے ناقابل برداشت اذیت کا سبب بن جائے۔ یہ خوفناک سزا ہسپانوی گدھے کے نام سے جانی جاتی تھی جو قرون وسطیٰ کے دور میں خواتین کو سزا دینے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ یہ آلہ ظلم و ستم کی ایک ایسی مثال ہے جس کا سننا ہی دل دہلا دیتا ہے۔ ہسپانوی گدھا ایک لکڑی کی مسلسی ساخت پر مشتمل ہوتا تھا جس کی نوک تیز اور پتلی ہوتی تھی۔ عورت کو اس نوک پر بٹھایا جاتا اور اس کے دونوں پاؤں کو رسیوں سے باندھ کر الگ کر دیا جاتا تاکہ وہ اپنی پوزیشن تبدیل نہ کر سکے۔ جب وہ اس نوک پر بیٹھتی تو اس کے جسم کا وزن اس کے نچلے حصے پر شدید دباؤ ڈالتا جس سے ناقابل برداشت درد ہوتا اور چوٹیں لگتی تھیں۔ سزا کو مزید تکلیف دہ بنانے کے لیے بعض اوقات عورت کے پاؤں میں وزنی لوہے کی گانٹھیں باندھ دی جاتی تھیں۔ اس اضافی وزن کا مقصد جسم کے اوپر مزید دباؤ بڑھانا اور زخموں کو شدید تر بنانا تھا۔ کئی خواتین اس اذیت کے دوران اپنے ہوش کھو دیتی تھیں اور کچھ کی حالت اس قدر خراب ہو جاتی کہ وہ دوبارہ کبھی چلنے کے قابل نہ رہتی تھیں۔ یہ سزا نہ صرف جسمانی اذیت دیتی تھی بلکہ عورت کو ذہنی اور جذباتی طور پر بھی تباہ کر دیتی تھی۔ جو خواتین اس سزا سے بچ جاتیں وہ اکثر زندگی بھر کے لیے معذوری کا شکار رہتی تھیں۔ ان کے لیے نہ تو چلنا ممکن ہوتا اور نہ ہی عام زندگی گزارنا۔ یہ ظالمانہ طریقہ کار صرف جسمانی تکلیف دینے کے لیے نہیں تھا بلکہ اس کا مقصد عورت کو عبرت کا نشان بنانا تھا۔ یہ سوچ کر ہی انسانیت شرمندہ ہو جاتی ہے کہ کس طرح سماج نے طاقت اور ظلم کے نام پر خواتین کو اتنی بے دردی سے نشانہ بنایا۔ آج ہمیں ان مظالم سے سبق لینا چاہیے اور ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینا چاہیے جہاں انصاف اور برابری کو فوقیت دی جائے، اور ہمیں ذات باری تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے جس نے ہمیں اس نبی کی امت میں پیدا کیا جو رحمت للعالمین ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عورتوں کو برابری کے حقوق دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔